अस्सलाम वालेकुम। हिल स्टार टीवी के साथ मैं हूं आसिफ शौकत अब्बासी। जैसा कि आप जानते हैं कंटोनमेंट बोर्ड के कल इलेक्शन होने जा रहे हैं। गेमा गेमी बड़ी अरूज पर है। आज हमारे जो मेहमान हैं हिल स्टार टीवी के अम्माद तैफूर अब्बासी साहब, सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ तहसील मरी है। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर कैसे हैं आप? से ठीक है? बिल्कुल ठीक ठाक सभी, आप सुनाएं, आप ठीक हैं? से ठीक है, अल्लाह का शुक्र। सर इलेक्शन होने जा रहे हैं मरी, आपके उम्मीदवार कितने उम्मीदवार हैं दोनों वार्डों से, वार्ड 1 वार्ड 2 से? हमारे वार्ड नंबर 1 से एक ही उम्मीदवार है, मोहम्मद सलीम भट्टी साहब। वार्ड नंबर 2 में हमारा उम्मीदवार नहीं है। इसकी वजह ये थी कि हमने एक फ़ोकस करके एक ही वार्ड में अपना कैंडिडेट लाया है और उस पर ही हम मेहनत कर रहे हैं इस वक्त। सर वार्ड नंबर एक से आपका मुस्लिम लीग काफ का उम्मीदवार है। कुल वहाँ पे वोट कितनी है? वहाँ पे 1251 वोट है, जिसमें से 800 जो है वो मर्द के हैं और 451 जो है वो ख़वातीन के हैं। यहाँ पर वोट, ये वोट काफ़ी बढ़ गए हैं, जो 300-350 से 800 मतलब अबव हो गए हैं ये। और ये भी एक मैं समझता हूँ कि प्री पोल रिगिंग है जो ये हुई है। इस सराउंडिंग के जो कैंट एरिया के लोग नहीं थे उनके भी वोट आ गए। जो सराउंडिंग के लोग थे, जो कॉरपोरेशन के थे, जो एमसी के थे या टीएमएल लिमिट्स के थे, उन लोगों के भी यहाँ पर वोट काफ़ी यहाँ पर आ गए। लेकिन बहरहाल हमारी अल्हम्दुलिल्लाह पोजीशन काफ़ी बेहतर है और वाज़ेह भी है। अमाद भाई, मुस्लिम लीग काफ मरी से खोया मुकाम हासिल कर पाएगी इन इलेक्शन में? जी बिल्कुल जी, इंशाल्लाह ताला, क्योंकि मरी के अंदर लोगों को भी इस चीज़ का बाखूबी एहसास है कि मरी के अंदर जो 2002 से 2007 तक का चौधरी परवेज़ इलाही साहब का टर्न्योर रहा है मरी के अंदर, वो एक मिसाली टर्न्योर रहा है। आपने देखा होगा वो डाक बंगला कॉलेज की शक्ल में हो या मरी के अंदर 1122 हो या बल्क वाटर सप्लाई स्कीम हो। उसके अलावा मरी की जितनी भी यूसीज़ हैं जो रूरल हैं, जहाँ जो रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर था, वो मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म के दौर में ही सारा कुछ हुआ है। तो इस वजह से लोगों का एक सॉफ्ट इमेज है और एक जो लोगों का एक हमारे साथ जो एक प्यार मोहब्बत है, वो बिल्कुल आपने इस सिलेक्शन में भी देख लिया कि लोग हमारे साथ किस तरह चल रहे हैं। और उनको पता है कि देखें 10 साल मुस्लिम लीग नून के पंजाब में लगातार गवर्नमेंट रही, 3 साल पीटीआई को है। ये दोनों मरी के अंदर डिलीवर नहीं कर सके। अगर मरी में किसी ने किया है तो वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म में उसी ने डिलीवर किया मरी के अंदर। ये बात लोगों को बाखूबी एहसास है इस चीज़ का। सर ये आपको सार के अंदर मुस्लिम लीग काफ का जो किरदार है बता रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद मुस्लिम लीग काफ को इतनी भारी अक्सरियत में मरी से नुकसान क्यों उठाना पड़ा इलेक्शन में? जी 2018 में तो आपको पता है कि हमारा पीटीआई के साथ इत्तेहाद था, हमने पीटीआई को सपोर्ट किया है। तो इंशाल्लाह ताला जो 2024 का जो इलेक्शन आ रहा है 23 का, तो उसमें हमारे इंशाल्लाह ताला कैंडिडेट्स होंगे। इसके बाद कंटोनमेंट के बाद बल्दियात अगर आएगा तो 15 की 15 यूसीज़ में हमारे नाज़मीन, चेयरमैन हज़रात इंशाल्लाह और काउंसलर्स होंगे। आपको वो चीज़ भी एक वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा। और 2024 के इलेक्शन में इंशाल्लाह ताला हम एमएनए और एमपीए भी हमारे होंगे इंशाल्लाह ताला। कैंट बोर्ड मरी की वार्ड नंबर 1 से आपके उम्मीदवार हैं, लेकिन आपके जो फ़रीक़ मुखालिफ हैं उम्मीदवार कितने लोग हैं? जी उसमें हमारे जो अपोनेंट हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है। आपका मुकाबला किसके साथ है? देखें जी, हमारा मुकाबला तो किसी के साथ नहीं है, उनका आपस में मुकाबला है। उसकी वजह ये है कि वो डिलीवर ही नहीं कर सके। ना मुस्लिम लीग नवाज़ डिलीवर कर सकी है मरी के अंदर, ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पिछले 5 साल में उनका काउंसलर रहा है और 3 साल हो गए उनको गवर्नमेंट में। 8 साल में वो कुछ डिलीवर नहीं कर सके। तो आप बताएं कि लोग उनको किस हिसाब से वोट देंगे। अगर उन्होंने आज डिलीवर किया होता, जिस तरह वज़ीरों की और मशीरों की और एमएनएज़ की फ़ौज ज़फ़र मौज है यहाँ पर, तो आप ये समझते हैं कि ये वार्ड के इलेक्शन है। आपको भी तो नज़र आ रहा है यहाँ पर, ये तो लग रहा है कि किसी एमएनए के इलेक्शन है। मुझे तो लग रहा है कि सदाकत अब्बासी साहब वो अपनी सदारत बचा रहे शुमाली पंजाब की, जिस हिसाब से वो यहाँ पर लगे हुए हैं। और अगर इन्होंने डिलीवर किया होता तो मुझे आज बताएं कि आज इनको ना वहाँ पे रस्तों का आपने हाल देखा वार्ड नंबर 1 में, ना उनके पानी के कोई मसाइल अच्छी तरीके से हल हुए, ना उनके बिजली के, ना उनके गैस के। खलील साहब उनके 5 साल मेंबर रहे, आपके सामने है पोजीशन उनकी। बिल्कुल मैं तो समझता हूँ कि जो महंगाई के हालात हैं, पीटीआई का तो मुझे बहुत मुश्किल नज़र आ रहा है। सर इतनी कड़वी बातें ना करें, वो आपके तादी हैं, काफ लिखे परवेज़ इलाही साहब तादी है तहरीक इंसाफ के साथ। देखें हमने हुकूमत में होने के बावजूद भी एक अपोजिशन का भी किरदार अदा किया जो किसी ने नहीं किया। हमने हर अच्छी बात को अप्रिशिएट किया है और जो उनकी नेगेटिव चीज़ें थी, जैसे महंगाई है और लाकानूनियत है और मरी के अंदर जो मसाइल हैं, हमने उसको बिल्कुल एक उसे क्या कहते हैं, जिस तरह भी हो सकता है हमने उसको लोगों के सामने उनको उजागर
ذکر کیا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ریسنٹ کوسار یونیورسٹی والا معاملہ تھا, اس کے اندر مسلم لیگ قائد اعظم کا جو کردار ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے. ہم اتحادی ہونے کے باوجود بھی جو سچی بات ہے, لوگوں کی ویلفیئر کی بات ہے, وہ کر رہے ہیں. اگر ایک حکومت یا ایم این اے یا ایم پی ڈیلیور نہیں کر سکے تو اس میں ہمارے اتحادی ہونے کا تو ہمیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے نا. ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ لوگوں کے کام ہوں. اگر یہ لوگوں کے کام نہیں کر سکتے, ہم نے تو کرنے, ہم نے 2.25 سال ان کو موقع دیا لیکن یہ نہیں ڈیلیور کر پا رہے, تو اس وجہ سے ہم نے اپنے کینڈیڈیٹس بھی لائے ہیں. اسی وجہ سے ہم اب آگے آ رہے ہیں. ہم نے تو عوام کی سیاست کرنی ہے, اور الحمدللہ مسلم لیگ قائد اعظم سے لوگوں کو چودھری پرویز الہی سے جس مری میں پیار کرتے ہیں, سارے لوگوں کے سامنے اس چیز سے کنٹونمنٹ بورڈ کے جو الیکشن ہو رہے ہیں, کس حد تک آپ کو قاف لیگ کی کامیابی نظر آتی ہے؟ جی انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ پاک نے خیر چاہی اور جس حساب سے پری پول ریگنگ ہو رہی ہے اس حساب سے بھی اب سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کل ہم انشاءاللہ تعالیٰ 100 سے 90 ووٹ کے درمیان انشاءاللہ تعالیٰ ہم کل الیکشن جیت جائیں گے. موجودہ گورنمنٹ کی پالیسیوں کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو ان کو مہنگائی پہ کنٹرول کرنا چاہیے. ایک جو سب سے بڑا مسئلہ اس وقت جو اس گورنمنٹ کے لیے جو ایشو ہے وہ مہنگائی ہے. اگر یہ مہنگائی کو قابو میں کر لیتے ہیں, گڈ گورننس لے آتے ہیں, تو میرا نہیں خیال کہ ان کا کسی سے مقابلہ ہے. لیکن ان کا مقابلہ مہنگائی, بے روزگاری, غربت کے ساتھ ہے, جو میں سمجھتا ہوں یہ ڈیلیور نہیں کر سکے یہاں پر. تحریک انصاف کی مری کی جو مقامی قیادت ہے, ان کی پالیسیاں کس نظر سے دیکھیں مری کی جو مقامی قیادت ہے وہ آپس میں ہی ان کی جو اختلافات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, تو ان کو ہم نے کس نظر سے دیکھنا. آپ کے سامنے ہی ہے سارا کچھ ان کا مری کے اندر جو ان کی آپس میں جو اختلافات ہیں, جو معاملات ہیں. تو مجھے تو بس یہی لگ رہا ہے کہ ابھی تو گورنمنٹ ہے, یہ سارے ہیں, لیکن بعد میں ان کے ساتھ جو ہونا ہے وہ آپ کو بھی نظر آ جائے گا. حماد بھائی, آپ تحصیل کے صدر ہیں. آپ کے دور میں سردار سلیم صاحب جب یہاں تحصیل کے جب ناظم تھے, آپ کے دور میں بلک واٹر منصوبہ لایا گیا تھا, وہ کیا سیاست کی نظر ہو گیا تھا, کیا ہوا تھا, کس وجہ سے رک گیا؟ دیکھیں پی ٹی آئی کا اب اگر 2018 والا الیکشن دیکھیں, جو ان کا سلوگن تھا, ان کا سلوگن تو بلک واٹر سپلائی کا ہی تھا, لیکن اس پہ انہوں نے ووٹس تو لیے ہیں, لیکن آج سب سے بڑی مخالف ہی پی ٹی آئی اس کی بن گئی ہے. بلک واٹر سپلائی سے نہ صرف مری بلکہ راولپنڈی کی عوام کا بھی جو پانی کا مسئلہ وہ بھی حل ہونا تھا. پہلے تو مسلم لیگ نون نے اس کے اندر روڑے اٹکائے, اس کے بعد پھر اب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے. ہمیں انشاءاللہ امید ہے کہ پرویز الہی صاحب سے ہماری بات بھی اس چیز پہ ہوئی ہے. ہمیں امید ہے کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ اسکیم بحال ہوگی اور انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ترین اسکیم ہوگی. یہ مری کے اندر پانی کا جو بحران ہے یہ ختم ہو جائے گا. اللہ کرے بحال ہو. اگر بحال نہ بھی ہو تو اربوں روپے کے جو پائپ ہیں زنگ آلودہ ہو رہے ہیں, اس پر سب خاموش ہیں. دیکھیں اب اس پہ تو جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے تو جب 2008 میں مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ آئی پنجاب میں, انہوں نے بھی کہا جی کہ ہم اس اسکیم کو کنٹینیو کریں گے, پھر انہوں نے بھی اس کو بند کر دیا. پھر 2018 میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جب گورنمنٹ سنبھالی, اس سے پہلے ان کا بھی یہ سلوگن تھا کہ جی اس کو ہم اس منصوبے کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ لوگوں تک لے کے جائیں گے, لیکن وہ نہیں اس کو لے کے آئے. امید ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب سے بات ہوئی ہے, امید ہے کہ یہ منصوبہ جلدی بحال ہو جائے گا. قاف لیگ کے مستقبل کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی انشاءاللہ تعالیٰ جی ہمارا جو مسلم لیگ قائد اعظم ہے وہ پورے پنجاب میں اب آپ کو ایکٹیویٹی کرتی نظر آئے گی. اور اس وقت ہمارے راولپنڈی کینٹ میں کینڈیڈیٹس ہیں, گوجرانوالا کینٹ میں کینڈیڈیٹ ہیں, ملتان کینٹ میں ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں, لاہور کینٹ میں ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں, مری میں, تو ہر جگہ ہی ہمارے کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. اور آپ کو کل انشاءاللہ ایک واضح فرق نظر آئے گا مسلم لیگ قائد اعظم کے کینڈیڈیٹس کا. اپنے ورکر کے لیے اور ہمارے ناظرین کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میرا تو وارڈ نمبر 1 کی عوام کے لیے کل ایک خصوصی پیغام ہے کہ کل آپ باہر نکلیں اور ٹریکٹر پہ مور لگائیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جو مسائل ہیں وہ ہمارے مسائل ہیں, ہم ان کو ہاریں یا جیتیں انشاءاللہ ان کو حل کریں گے. جی ناظرین, آج کے ہمارے مہمان تھے عماد طیفور عباسی صاحب, یہ پاکستان مسلم لیگ قاف تحصیل مری کے صدر. سر بہت شکریہ ٹائم دینے کا. شکریہ جی, بہت شکریہ. اگلے ایک نئے پروگرام تک اپنے میزبان آصف شوکت عباسی کو اجازت دے. اللہ نگہبان.